अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ सैयद ताहिर इमाम एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल इंग्लिश विद सैयद। आज हम डिस्कस करेंगे गाय दी मौपसां की शॉर्ट स्टोरी द पीस ऑफ स्ट्रिंग, रस्सी का एक टुकड़ा। तो पहले इसकी शॉर्ट स्टोरी को डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद वन बाय वन इसके क्वेश्चन आंसर्स को। कहानी का आगाज़ ऐसे होता है कि ख़रीदो फरोख्त के दिन के इख्तिताम पर अमीर लोग हर किस्म की गाड़ियों, चकड़ों, घोड़ों से खींची जाने वाली हल्की गाड़ियों, वैगनों के साथ एक अजीम शान कुशादा हाल में उम्दा खाने के लिए जमा हुए। वहाँ मुर्गियाँ, कबूतर, बकरे की बुनी हुई रानें थीं और भुने हुए गाय के गोश्त की खुशबू जो थी दिल को लुभा रही थी, और गोश्त पर सलाद के पत्तों और टपकते हुए मिसाले और शोरबे ने भूख बढ़ा दी थी। हर किसी के मुंह में पानी भर आया। हर एक ने अपनी चीज़ों की नुमाइश और ख़रीदो फरोख्त के बारे में बताया। खाने वालों ने फसलों और मौसम के बारे में भी बात की कि अचानक सहन में ढोल की थाप सुनाई दी। हर एक ने उसकी तरफ तवज्जो दी, सिवाय उन चंद लोगों के जो अभी भी खा रहे थे। अब ढोल बजाने वाले ने लोगों को बताया कि एक स्याह चमड़े का बटवा जिसमें 500 शैलिंग और कुछ कारोबारी कागजात थे, आज सुबह 9 और 10 बजे के दरमियान सड़क पर गुम हो गया है। वो जिस किसी को भी मिले उससे दरख्वास्त है कि उसको मेयर के दफ्तर में जमा करवा दे, मिस्टर जेम्स को। जो कोई ऐसा करेगा उसको 20 शैलिंग इनाम से नवाजा जाएगा। खाना ख़त्म होने के बाद पुलिस का चीफ उस जगह पे आता है और पूछता है, क्या मिस्टर ह्यूबर्ट यहाँ पे मौजूद हैं? मेज़ के दूसरे सिरे पर बैठे हुए मिस्टर ह्यूबर्ट ने जवाब दिया, जी हाँ, मैं यहीं पे हूँ। पुलिस ऑफिसर उसके पास आता है और कहता है कि बराए करम क्या आप मेयर के दफ्तर में मेरे साथ चलेंगे? मेयर आपसे बात करना चाहते हैं। तो मिस्टर ह्यूबर्ट जो है ये बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाता है, लेकिन पुलिस अफसर के साथ चल पड़ता है। जो मेयर होता है ये एक हट्टा कट्टा और संजीदा किस्म का शख्स होता है और ह्यूबर्ट का इंतज़ार कर रहा होता है। और जब मिस्टर ह्यूबर्ट उसके पास जाता है तो वो कहता है कि आपको आज सुबह मिस्टर जेम्स का बटवा उठाते हुए देखा गया है। ये जो मिस्टर ह्यूबर्ट है ये एक सीधा साधा देहाती किस्म का शख्स था। ये हक्का बक्का रह गया और अपने ऊपर किए जाने वाले शक की वजह से बहुत ज़्यादा खौफजदा हो गया और कहने लगा, क्यों, मैंने वो बटवा उठाया? मेयर कहता है, जी हाँ, तुमने खुद उठाया है। तो अब मिस्टर ह्यूबर्ट कहता है, मुझे अपने इज़्ज़त और वक़ार की कसम, मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं जानता, ना ही इसके बारे में सुना है, ना ही इसको देखा है। तो अब मेयर कहता है कि तुम्हें मिस्टर जेम्स का बटवा उठाते हुए देखा गया है। अब मिस्टर ह्यूबर्ट बोलता है, मुझे बटवे के साथ देखा गया है? किसने मुझे देखा है? तो अब मेयर उसको बताता है कि तुम्हें मिस्टर मनाना ने देखा है। मिस्टर मनाना है ये घोड़ा गाड़ी का साजो सामान बनाने वाला शख्स है। अब जब ये बात मिस्टर ह्यूबर्ट ने सुनी तो वो गुस्से से लाल हो गया। कहने लगा, तो अच्छा, अब मेरी बात में समझ आ गई, उसने मुझे ये रस्सी उठाते हुए देखा है। और जब उसने ये बात कही तो उसने जेब से रस्सी का वही छोटा सा टुकड़ा निकाल के दिखाया भी। लेकिन मेयर कहता है कि तुम मुझे इस बात का यकीन नहीं दिला सकते कि मिस्टर मनाना, जो कि काबिल एतबार और भरोसे वाला शख्स है, उसने गलती से रस्सी को बटवा समझा। मिस्टर ह्यूबर्ट एक किसान था, उसने गुस्से से अपना हाथ बुलंद किया और अपनी इज़्ज़त व वक़ार की तस्दीक के लिए एक तरफ थूका और इंतहाई गुस्सीले लहजे में कहा, ताहम मैं सच्चे रब को गवाह बनाता हूँ कि यह सच है, बिल्कुल मुक़द्दस सच, और मैं 2 बार अपनी रूह और अपनी निजात की कसम पर यह बात दोहराता हूँ। अब मेयर कहता है कि बटवा उठाने के बाद तो वहाँ खड़े रहे और काफ़ी देर तक कीचड़ में देखते रहे कि आया कि कोई रकम तो बाहर नहीं गिरी। ये बात सुन के मिस्टर ह्यूबर्ट, जो कि एक नेक दिल शख्स था, गुस्से और खौफ से उसका दम घुटने लगा। कोई किस तरह ऐसे झूठ बोलकर एक खरे शख्स को उसकी नेक नामी और शोहरत से महरूम कर सकता है? कोई किस तरह ऐसा कर सकता है? मिस्टर ह्यूबर्ट का सारा एहतजाज बेसूद था, क्योंकि किसी ने भी उस पर यकीन ना किया। मिस्टर मनाना, जो मुतवातिर अपनी बात पर डटा रहा कि ह्यूबर्ट ने बटवा उठाया है, 1 घंटा तक दोनों आदमी एक दूसरे को बुरा भला कहते रहे। फिर उसकी अपनी दरख्वास्त पर मिस्टर ह्यूबर्ट की तलाशी ली गई, लेकिन उससे कुछ ना मिला। आखिरकार मेयर ने मिस्टर ह्यूबर्ट को ये कह के जाने दिया कि वकील सरकार से मशवरा करेगा और मज़ीद अहकामात का मुतालबा करेगा। अब मिस्टर ह्यूबर्ट ने जैसे ही मेयर का दफ्तर छोड़ा तो लोग उसके इर्द गिर्द जमा हो गए और बड़े तजस्सुस से उससे सवाल पूछने लगे। किसी ने भी उसकी रस्सी की कहानी पे यकीन नहीं किया, बल्कि लोग उस पर हंसने लगे और उसका मजाक उड़ाने लगे। मिस्टर ह्यूबर्ट रास्ते में जाते हुए अपने दोस्तों को रोक रोक कर अपना बयान दे रहा था और साबित करने की कोशिश कर रहा था कि उसके पास फूटी कौड़ी भी नहीं है, और अपनी जेबें उल्टी करके दिखा रहा था। उन्होंने जो कुछ कहा वो ये था, ओ बुढ़े बदमाश, यहाँ से दफ़ा हो जाओ। अब मिस्टर ह्यूबर्ट गाँव चला गया, हर एक को बताता रहा, मगर किसी ने भी उस पर एतबार ना किया। इस सारे वाक़ये ने उसको बीमार कर दिया। अब अगले दिन दोपहर को एक जॉर्ज नामी शख्स आया। उसके पास वही बटवा था और उसने वो बटवे के मालिक मिस्टर जेम्स को लौटा दिया।
اب یہ جو جارج ہے یہ دعوے کے ساتھ کہتا ہے کہ اس نے یہ بٹوا گاؤں کے مارکیٹ کو جانے والی سڑک پہ پایا، مگر کیونکہ اس کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا تھا اس لیے اس نے یہ بٹوا اپنے مالک کو دے دیا۔ اب یہ خبر جنگل میں آگ کی طرح گرد و نواح میں پھیل گئی۔ مسٹر ہیوبرٹ کو بھی اس کی اطلاع ملی اور وہ سرخرو ہو گیا، اور مسٹر ہیوبرٹ کہنے لگا کہ جس چیز نے مجھے اتنی زیادہ تکلیف پہنچائی ہے وہ بذات خود واقعہ تھا ہی نہیں بلکہ ایک جھوٹا الزام تھا، اور جھوٹا کہلوانے سے زیادہ کوئی بھی بات شرمناک نہیں ہے۔ لیکن اس نے جو بھی دلائل دیے لوگ اس پہ اعتبار کرنے کو تیار نہیں تھے اور اس کو کہتے تھے کہ یہ جھوٹے بہانے ہیں۔ مسٹر ہیوبرٹ نے اپنی عزت نفس اور کردار پر ذلت و رسوائی کا خیال کیا۔ اس بات پر اس کے دل کو بہت زیادہ دکھ ہوا اور وہ لوگوں کی آنکھوں کے سامنے گھل گھل کر مرتا رہا۔ اب کیا ہوا؟ اپنا جی بہلانے کے لیے وہاں کے لوگوں نے رسی کی کہانی سنانا شروع کر دی، اور یہ کہانی وہ ایسے سپاہی کے انداز میں بیان کرتے تھے جو کسی محاذ پہ لڑ رہا ہو اور اپنی لڑائیوں کا ذکر کرتا پھر رہا ہو۔ یہ باتیں مسٹر ہیوبرٹ کی روح کو گھائل کر گئیں اور روز بروز اس کی نیندیں حرام ہوتی چلی گئیں۔ مہینے کے آخری دنوں وہ بستر سے لگ گیا اور بہت زیادہ بیمار ہو گیا، اور اگلے مہینے کے پہلے ہی ہفتے میں وہ مر گیا۔ لیکن اپنی زندگی اور موت کی کشمکش میں بھی وہ بار بار یہی کچھ دہراتا رہا کہ وہ رسی کا ایک ٹکڑا تھا۔ مجھے اپنی عزت و ناموس کی قسم میں جھوٹ نہیں بول رہا تھا، اور یہی کہتے کہتے وہ مر گیا۔ کہا جاتا ہے کہ ایک بہت بڑا سیلاب اپنے پورے غیظ و غضب کے ساتھ ان لوگوں اور ان کی ساری جائیداد کو بہا کر لے گیا، اور صرف مسٹر ہیوبرٹ کی قبر ہی سیلاب کی تباہ کاریوں میں سلامت رہی۔ اس کی وفات کے کئی سال بعد اس کی قبر پہ یہ لکھوایا گیا کہ یہاں ایک ایسا انسان سو رہا ہے جس نے سچ کے سوا کچھ نہیں کہا۔ یہاں ایک ایسا انسان دفن ہے جو اپنی بے گناہی ثابت نہ کر سکا مگر سیلاب نے اسے ثابت کر دیا۔ یہ کہانی ہمیں سبق دیتی ہے کہ ہمیں بلا تحقیق کسی پہ جھوٹی تہمت نہیں لگانی چاہیے، کیونکہ بعض دفعہ اس کا نتیجہ تباہی کی صورت میں نکلتا ہے، اور اس کے ساتھ یہ کہ یہ حساس اور سچے لوگوں کا بھی ہمیں مذاق نہیں اڑانا چاہیے۔ ہنسی مذاق ان لوگوں کا دل توڑ کر انہیں موت کے منہ میں بھی دھکیل سکتا ہے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی شارٹ سٹوری۔ اب ون بائی ون اس کے کویسچن آنسرز کو ڈسکس کرتے ہیں۔ سب سے پہلے کویسچن نمبر 1، وائی ڈڈ منانا ایکیوز ہیوبرٹ آف پکنگ دا لاسٹ پاکٹ بک؟ منانا نے کیوں ایکیوز کیا ہیوبرٹ کو؟ ہیوبرٹ پہ کیوں الزام لگایا کہ اس نے بٹوا اٹھایا ہے؟ اس کا آنسر ہے منانا ایکیوز دا اولڈ مین بیکاز ہی ہیڈ سین دا لیٹر پکنگ سم تھنگ فرام دا گراؤنڈ، کیونکہ اس نے اس کو زمین سے کچھ اٹھاتا ہوا دیکھا تھا۔ ہی تھاٹ اٹ واز دا پاکٹ بک، اس کو لگا کہ یہ بٹوا ہے۔ سیکنڈ کویسچن، واٹ ڈڈ دا پیپل تھنک آف ہیوبرٹ وین دے ہرڈ دیٹ سم ون ہیڈ ریٹرنڈ دا بک؟ لوگ ہیوبرٹ کے بارے میں کیا سوچ رہے تھے جب انہیں پتہ چلا کہ کسی نے وہ بٹوا لوٹا دیا ہے؟ اس کا آنسر ہے پیپل ڈڈ ناٹ بلیو اولڈ مینس اسٹیٹمنٹ، لوگ بوڑھے آدمی کی بات پہ، بیان پہ یقین نہیں کر رہے تھے۔ دے سیڈ دیٹ دے ور لائنگ ایکسکیوزز، وہ کہتے تھے کہ یہ جھوٹے بہانے ہیں۔ رادر دے میڈ فن آف دا اولڈ مین، الٹا انہوں نے بوڑھے شخص کا مذاق بنایا۔ کویسچن 3، وائی ڈڈ جارج گیو دا پاکٹ بک ٹو ہز امپلائر؟ جارج نے وہ بٹوا اپنے مالک کو کیوں دیا؟ تو جارج گیو دا پاکٹ بک ٹو ہز امپلائر بیکاز ہی ہمسیلف ڈڈ ناٹ نو ہاؤ ٹو ریڈ دا نیم اینڈ ایڈریس آن دا پاکٹ بک، کیونکہ وہ خود نہیں جانتا تھا کہ بٹوے پر موجود نام اور ایڈریس کو کیسے پڑھے، کیونکہ وہ ان پڑھ تھا۔ کویسچن 4، واٹ میڈ ہیوبرٹ شیمفل؟ کس چیز نے ہیوبرٹ کو شرمندہ کر دیا؟ تو پیپل کنسیڈرڈ دا اولڈ مین ٹو بی اے لائر، لوگ اس کو ایک جھوٹا سمجھتے تھے۔ دس میڈ ہم شیمفل، اس نے اس کو شرمندہ کیا۔ ہی سیڈ دیٹ دیر از نتھنگ سو شیمفل ایز ٹو بی کالڈ اے لائر، کہ اس نے کہا کہ دنیا میں اس سے زیادہ کوئی چیز باعث شرمندگی نہیں ہے کہ آپ جھوٹے کہلائے جاؤ۔ کویسچن 5، وائی ڈڈ دا پیپل میڈ فن آف ہز انوسینس؟ لوگوں نے اس کی معصومیت کا مذاق کیوں اڑایا؟ تو دا اولڈ مین واز اے پور کنٹری مین، ایک بوڑھا دیہاتی شخص تھا۔ پیپل ڈڈ ناٹ بودر ویدر ہی واز انوسینٹ اور ناٹ، لوگوں کو فرق نہیں پڑتا تھا کہ وہ معصوم ہے یا نہیں ہے۔ رادر دے میڈ فن آف ہم، بلکہ اس کے برعکس انہوں نے اس کا مذاق اڑایا۔ وائی ڈڈ ہی کیپ کلیمنگ ہز انوسینس بفور ہز ڈیتھ؟ اپنی موت سے پہلے بھی وہ اپنی معصومیت کے بارے میں کیوں دعویٰ کرتا رہا، بے گناہی کے بارے میں؟ تو اس کا آنسر ہے ہی واز اے مین آف آنر، وہ ایک عزت والا شخص تھا۔ پیپل کنسیڈر ہم ٹو بی اے لائر، لوگ اس کو جھوٹا سمجھتے تھے۔ دے سیڈ اے سول، اس سے اس کی روح گھائل ہو گئی۔ دیئر فور ہی کیپٹ آن کلیمنگ ہز انوسینس بفور ہز ڈیتھ، اسی لیے وہ اپنی موت سے پہلے اپنی بے گناہی کے بارے میں دعویٰ کرتا رہا۔ So that's all for today. Thank you very much. If you have any question, you can ask in the comment section.